तैयारियां जोरों शोर से शुरू कर दी हैं। इसी हवाले से अब एक बड़ी खबर सामने आई है। इस खबर के मुताबिक बताया गया है कि लीबिया में एयर डिफेंस सिस्टम पर होने वाले हमले का जवाब देने के लिए तुर्की ने बदला लेने का ऐलान कर दिया है। तुर्की की जानिब से बदला लेने का ऐलान सामने आने के बाद दुश्मन पर खौफ तारी हो चुका है और दुश्मन भुखलाकर खुद ही सबूत दे रहा है। एक और खबर के मुताबिक तुर्की की इंटेलिजेंस एजेंसियों ने नामालूम जंगी हथियारों और मुमकिन दुश्मन का भी सुराग लगा लिया है। यानी तुर्की की इंटेलिजेंस एजेंसियों ने इंतहाई माहिराना और पेशा वराना सलाहियतों का इस्तेमाल करते हुए दुश्मन का चेहरा बेनकाब करके दुश्मन को सबके सामने कटहरे में ला खड़ा किया है। इससे कबल कि मैं आप लोगों को यह बताऊं कि यह नामालूम दुश्मन कौन है, तुर्की पर फिजाई हमला कौन से जंगी हथियारों से किया गया, ये जंगी हथियारे कहां से आए, किस मुल्क की जानिब से भेजे गए और अब दुश्मन का चेहरा बेनकाब होने के बाद तुर्की क्या करने जा रहा है। क्या तुर्की भी ईंट का जवाब पत्थर से देते हुए दुश्मन के दिफा को नाकारा बनाने और जंगी हथियारों को जमीन बोझ करने की तैयारियां कर रहा है। खित्ते के हालात किस जाने बढ़ रहे हैं? क्या खित्ता एक और जंग का मुतहम्मिल हो सकता है? क्या ये खतरनाक खेल इस्लाम दुश्मन ममालिक ने मुस्लिम ममालिक को एक बार फिर से आपस में लड़वाकर इस्लाम की बुनियादों को हिलाने के लिए रचाया है? असल हकायक क्या है? आप लोगों से इतना कहूंगा कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आप खित्ते की बदलती सूरत हाल और पर्दे के पीछे छुपे तमाम इस्लाम दुश्मन ममालिक के बारे में जान सके। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, वाज़ेह है कि गुज़श्ता दिनों तुर्की के एयर बेस पर बड़ा फिजाई हमला हुआ था। फिजाई बमबारी के नतीजे में तुर्की का फिजाई दिफाई सिस्टम मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया था, जिसके बाद ये खबर सामने आई थी कि तुर्की पर होने वाला फिजाई हमला नामालूम जंगी हथियारों ने किया है। फिजाई हमले से तुर्की को भारी जानी और माली नुकसान होने का खदशा भी जाहिर किया गया था। इस हवाले से दिफाई तज्जियाकारों का यह कहना था कि तुर्की इन फिजाई हमलों का बदला जरूर लेगा, बिल्कुल उसी तरह जैसे तुर्की ने रूस से अपने फौजी जवानों की मौत का बदला लिया था। लिहाजा दुश्मन अब अपनी बारी का इंतजार करे। लगता है दुश्मन की बारी का वक्त भी आन पहुंचा है, क्योंकि तुर्की ने लीबिया में एयर डिफेंस सिस्टम पर होने वाले फिजाई हमले पर सख्त गुस्से का इजहार करते हुए कहा है कि इस हमले के बाद हालात मजीद कशीदा होंगे, जिसका जिम्मेदार तुर्की नहीं बल्कि तुर्की की सलामती पर हमला करने वाला दुश्मन होगा। हम दुश्मन से बराबरी का सलूक करते हुए बदला जरूर लेंगे, लिहाजा दुश्मन अपने नुकसान की तैयारी पकड़ ले। तफसीलात के मुताबिक मिडिल ईस्ट आई की एक रिपोर्ट में लिखा गया कि तुर्की के एक ओहदेदार ने अपनी गुफ्तगू में कहा कि मैं सिर्फ जो बात कह सकता हूं वो ये है कि जिसने भी ये किया है उसने बड़ी गलती की है, क्योंकि उन्होंने ना सिर्फ सोए हुए शेर को जगा दिया है बल्कि एक जख्मी शेर को ललकारा है। उन्होंने मजीद कहा कि इसका बदला लिया जाएगा और भरपूर तरीके से लिया जाएगा, जिसके बाद दिफाई तज्जियाकारों की जानिब से बदला लेने की कही जाने वाली बात भी हूबहू पूरी होने जा रही है। एक और ओहदेदार ने गुफ्तगू करते हुए बताया कि तुर्की ने एयर बेस को निशाना बनाने वाले नामालूम जंगी हथियारों का पता लगा लिया है। उन्होंने मजीद कहा कि हमें सब मालूम है कि ये जंगी हथियारे कहां से आए और किसने भेजे थे। उन्होंने राज पर से पर्दा उठाते हुए बताया कि ये जंगी हथियारे कोई और नहीं बल्कि डिसाल्ट मेराज जंगी हथियारे थे जो मुत्तहदा अरब अमारात के पास है, जिससे साफ जाहिर हो गया है कि ये हमला किसी और ने नहीं बल्कि मुत्तहदा अरब अमारात ने किया है। लेकिन ये मुमकिन नहीं कि मुत्तहदा अरब अमारात तन तनहा तुर्की के खिलाफ फिजाई बमबारी करे। लिहाजा तुर्की पर होने वाले इस हमले के पीछे कई और ममालिक भी शामिल हैं, जिनका नाम सही वक्त आने पर बताया जाएगा। नाज़रीन गिरामी, अगर आपको याद हो तो पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि तुर्की पर होने वाला फिजाई हमला मुमकिन तौर पर सऊदी अरब, मुत्तहदा अरब अमारात, अमरीका, इसराइल और रूस की मिली भगत का नतीजा है। वाज़ेह है कि मुत्तहदा अरब अमारात उस इत्तेहाद का हिस्सा है जो लीबिया में अक़वाम मुत्तहिदा की तस्लीम शुदा हुकूमत GNA के खिलाफ लड़ने वाले कमांडर खलीफा हफ्तर का साथ दे रहा है। इस इत्तेहाद में मिस्र और रूस भी शामिल हैं, जो खलीफा हफ्तर की अस्करी मदद कर रहे हैं। फिजाई अड्डे पर होने वाली बमबारी पर तुर्की की जानिब से बिला सोचे समझे फौरन बदला लेने और शोर मचाने की बजाय खामोशी इख्तियार करके जल्द अज जल्द असल दुश्मन का पता लगाने की हिकमत अमली अपनाएगी। तुर्की अपनी इस हिकमत अमली के जरिए दुश्मन की आंखों में धूल झोंकने में कामयाब रहा, जिसका फायदा यह हुआ कि दुश्मन खुद खुलकर सामने आ गया। मिडिल ईस्ट आई की रिपोर्ट के मुताबिक तुर्क फोर्सेस के खिलाफ होने वाले फिजाई हमले के जो सबूत और इशारे मिल रहे हैं, उनके मुताबिक तुर्की एयर बेस पर होने वाले हमले में मुत्तहिदा अरब अमारात का बड़ा हाथ शामिल है। इसका वाज़ेह सबूत इस बात से भी मिलता है कि मुत्तहिदा अरब अमारात के सियासत के प्रोफेसर और शाही खानदान के जुज वक्ती मुशीर
عبد الخالق عبداللہ نے ایک ٹویٹ کیا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ متحدہ عرب امارات نے ترکوں کو بڑا سبق سکھا دیا ہے۔ EHA نیوز ایجنسی نے شاہی خاندان کے جز وقتی مشیر عبد الخالق کے ٹویٹ کو ثبوت کے طور پر سامنے رکھتے ہوئے اس کا انگریزی ترجمہ بھی جاری کیا ہے۔ ناظرین گرامی، کمزور طاقتور کو چھپ کر نشانہ بنا لے تو پھولے نہیں سماتا، بلکہ اس کی عقل کام کرنا چھوڑ دیتی ہے۔ بالکل ایسا ہی عرب شہزادے کے ساتھ ہوا، کیونکہ شہزادے نے ٹویٹ کر کے واضح ثبوت دیا کہ یہ حملہ تمام عرب ممالک سمیت امریکہ، اسرائیل اور روس کی جانب سے کروایا گیا ہے۔ جب تک شہزادے کو عقل آئی تب تک یہ ٹویٹ وائرل ہو چکا تھا، اور یوں شہزادے نے اپنے پاؤں پر خود ہی کلہاڑی دے ماری۔ بعد ازاں انہوں نے اس ٹویٹ کو ہٹا دیا، مگر شہزادے کی جانب سے ٹویٹ ڈیلیٹ کرنے کے بعد یہ خدشات مزید گہرے ہو گئے ہیں کہ یہ حملہ عرب ممالک نے اسلام دشمن ممالک کے ساتھ مل کر کروایا ہے۔ یاد رہے کہ پچھلی ویڈیو میں میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ لیبیا کے عسکری ذرائع کے مطابق الوتیا ایئر بیس پر نامعلوم جنگی طیاروں نے بمباری کر کے ترکی کی ایئر ڈیفنس سسٹم کو مکمل طور پر تباہ کر دیا ہے، جبکہ دوسری جانب GNA فورسز نے ترکی کی مدد سے مئی میں الوتیا ایئر بیس پر دوبارہ قبضہ حاصل کیا تھا، جس کے بعد یہ ایئر بیس ترکی کی فوج کے زیر استعمال تھی۔ ترکی کے دفاعی عہدیداروں نے ایئر بیس پر ہونے والے حملے سے متعلق بیان دیتے ہوئے ایک اور راز سے پردہ اٹھایا اور بتایا کہ ترکی کے لیے خوش آئین بات یہ ہے کہ اس حملے کے دوران کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ بہرحال یہ بات درست ہے کہ ترکی کا فرضی دفاعی سسٹم تباہ ہوا ہے۔ لیبیا کے آلوتیا ایئر بیس پر حملے میں تباہ ہونے والے ترک ایئر ڈیفنس نظام کے حوالے سے آزاد ذرائع نے بات کرتے ہوئے بتایا کہ ترکی نے گزشتہ ہفتے ہی خطے میں MIM-23 میزائل بھی فضائی دفاعی سسٹم میں شامل کیا تھا۔ ممکنہ طور پر یہ میزائل بھی اسی تباہی کا باعث بنے۔ ترکی کے دفاعی اداروں اور صدر طیب اردگان نے بدلے کا اعلان جاری کر دیا ہے، جس کے بعد ترک اور عرب ممالک کے درمیان جنگ چھڑنے کے امکانات واضح ہوتے جا رہے ہیں۔ مگر ان تمام ممالک کو سوچنا اور سمجھنا چاہیے کہ یہودی اور غیر مسلم ممالک کو ایک بار پھر سے آپس میں لڑوا کر اسلام کا نقصان کرنا چاہتے ہیں۔ اس لیے تمام مسلم ممالک کو آپس میں لڑنے کی بجائے دشمن کی چال کو سمجھنا چاہیے اور آپس میں مل بیٹھ کر ہر مسئلے کا حل نکالتے ہوئے متحد ہونا چاہیے، کیونکہ خطے سمیت تمام مسلم ممالک کسی بھی ایسی جنگ کے متحمل نہیں ہو سکتے جس میں مسلمان بھائیوں کا خون مسلمان بھائیوں کے ہاتھوں بہایا جائے۔ ترکی پر ہونے والے اس فضائی حملے کے بعد برطانیہ نے رد عمل میں کہا تھا کہ لیبیا میں غیر ملکی مداخلت کے باعث سیاسی تنازع کے حل میں رکاوٹیں پیدا ہوئی ہیں اور فریقین کے درمیان جنگ بندی کی کوششوں کو بھی نقصان پہنچا ہے۔ برطانوی سفارت خانے سے جاری بیان میں کہا گیا تھا کہ لیبیا میں تیل کی پیداوار میں جبری کمی، تیل کی بندرگاہوں کی مسلسل بندش اور غیر ملکی مداخلت کی اطلاعات باعث تشویش ہے۔ معزز دوستو، آپ لوگوں کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ لیبیا میں ایک طویل عرصے تک حکمرانی کرنے والے معمر قذافی کے 2011 میں اقتدار کے خاتمے کے بعد ملک میں انتشار کی فضا میں مزید اضافہ ہو گیا تھا۔ لیبیا میں طویل عرصے تک حکمرانی کرنے والے معمر قذافی کی حکومت کو 2011 میں شروع ہونے والی مہم عرب بہار کے دوران ختم کر دیا گیا تھا۔ محمد قذافی کے خلاف مغربی ممالک نے کارروائیوں میں حصہ لیا تھا، تاہم ان کے اقتدار کے خاتمے کے بعد لیبیا میں کشیدگی میں مزید اضافہ ہوا اور خانہ جنگی شروع ہوئی، جہاں ایک طرف عسکریت پسند مضبوط ہوئے تو دوسری طرف جنرل ہفتر نے اپنی ملیشیا بنائی اور ایک حصے پر اپنی حکومت قائم کر ڈالی۔ دراصل یہی وہ خلیفہ ہفتر ہے جس نے ترکی ایئر بیس پر نامعلوم جنگی طیاروں کی بمباری کا بیان جاری کیا تھا، جبکہ سچ یہ ہے کہ یہی وہ جنرل ہفتر ہے جس کی تمام عرب ممالک اور اسلام دشمن ممالک ترکی کے خلاف مدد کر رہے ہیں، جس کا واضح ثبوت اس بات سے بھی ملتا ہے کہ جنرل خلیفہ ہفتر کی ملائیشیا نے رواں برس اپریل میں طرابلس کا محاصرہ بھی کر لیا تھا اور حکومت کے نظام کو درہم برہم کر دیا تھا۔ اس دوران بھی ان کو خطے کے اہم ممالک یعنی سعودی عرب، مصر اور متحدہ عرب امارات کا تعاون حاصل تھا۔ دوستو، مجھے پوری امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے بھی آپ کافی اپڈیٹ ہوئے ہوں گے۔ اگر ویڈیو واقعی اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ نئی اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک اپنا، اپنے پیاروں کا اور گرد و نواح کے لوگوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔